वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि हमारा दुश्मन इस किस्म का है कि उस पर किसी किस्म का भरोसा नहीं किया जा सकता, और अब ताज़ा तरीन इत्तलात ये आ रहे हैं कि सीज फायर का जो ऐलान किया गया था उसकी कुछ वायलेशन सामने आई हैं, और बाकायदा तौर पर अब भारत एक बार फिर पाकिस्तान पर इस किस्म के इल्ज़ामात लगा रहा है। तो देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाएगी। इसी दौरान हमें ज्वाइन किया है शाहिदा रहमानी साहिबा ने, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, MNA है। बहुत शुक्रिया शाहिदा साहिबा। मैं खुश आमदीद कहता हूं अपने प्रोग्राम में आपको, और ये जानना चाहूंगा आपसे कि आज पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया, बल्कि जब से ये जारियत की जा रही थी भारत की जानिब से, पाकिस्तान ने हर महाज पर डट कर मुकाबला किया और उन्हें उन्हीं की जबान में जवाब दिया, और आखिर वो टेबल पर आने के लिए तैयार हो गए। लेकिन व्हाट टू नेक्स्ट, अब आगे क्या होने जा रहा है? क्योंकि अभी हम ये गुफ्तगू या ये बात कर रहे थे कि भारत पर किसी किस्म का भरोसा नहीं किया जा सकता, उनके अज़ाइम जो हैं वो बड़े खतरनाक हो सकते हैं, क्योंकि मक्कार दुश्मन से वास्ता है हमारा। तो अब आगे क्या होने जा रहा है? जाहिर है आप हुकूमत के साथ हैं, एलाइस हैं, तो नेक्स्ट क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है पाकिस्तान गवर्नमेंट की? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो अल्लाह ताला के फजल करम से आज जो भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है, जिसमें हमारी फौज और पाकिस्तान एयरफोर्स के जो ताकत थी उसके सामने भारत वो जो अब जिद्दी और एक मक्कार अय्यार दुश्मन था उसने घुटने टेके हैं, और अब जो तारीख लिखी जाएगी उसमें भारत की इबरतनाक शिकस्त जो है वो हमेशा याद भी रहेगी और तारीख का हिस्सा है। जिस तरह आपने देखा कि भारत ये कह रहा था कि मैं बातचीत बिल्कुल नहीं करूंगा, मुज़ाकरात नहीं करूंगा, दहशतगर्दों को मार रहा हूँ, यानी मुख्तलिफ झूठे बयानिए थे, नैरेटिव उसने बिल्ड किए हुए थे। लेकिन जब आज पाकिस्तान ने भरपूर हमला किया तो भारत के दांत खट्टे कर दिए, और अब जब सीज फायर हुई तो फिर वायलेशन उसी तरीके से सामने आने लगी है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ड्रोन्स भी नजर आ रहे हैं, और जिस तरीके से गोलाबारी हो रही है, मुख्तलिफ आवाज़ें आ रही हैं, तो ये बड़ा मक्कार दुश्मन है, और इस पे एतमाद करना जो है वो मैं समझती हूँ कि बहुत ही मुश्किल है। लेकिन चूंकि इस वक्त अमेरिका ने सालिसी का और दुनिया के दीगर कंट्री, सऊदी अरब एंटर किया, तमाम मुल्क जो है इस वक्त आगे बढ़े हैं, और क्योंकि पाकिस्तान हमेशा ये कह रहा था कि जंग जो है वो मसले का हल नहीं है, अमन के साथ काम करें, मुज़ाकरात। लेकिन ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है, तारीखी कामयाबी है कि भारत को हम मुज़ाकरात की टेबल पर लेकर आए, और अब जो है आगे जाकर हमें इश्यूज पर बात करनी होगी, वाटर ट्रीटीज पर बात करनी होगी, कि जो जिस तरीके से जब दिल चाहता है वो हमले कर देता है, जब दिल चाहे वो पानी बंद कर दे, ऐसा अब नहीं होगा। भारत ने पाकिस्तान की ताकत को भी देख लिया, और हम नहीं कह रहे, ये तो आपने खुद देखा कि अभी अमेरिकन सहाफ़ी निक रॉबर्टसन ने और इसी तरह ब्रिटिश मतलब BBC ने भी इस तरह की रिपोर्ट की कि भारत खुद घुटने टेका है। उसने एक से कहा कि जी अब हमारी जान बचाओ, वरना झूठ पे एक पूरा प्रोपेगेंडा करके पाकिस्तान को जो है वो दहशतगर्द करार दिया जा रहा था, जबकि खुद भारत सब दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है। इसने जिस तरह अमेरिका में, कनाडा में वहाँ पे गवर्नमेंट बराह रास्त जो है सिखों के कत्लेआम में मुलविस थी, ऑस्ट्रेलिया हो या म्यांमार में जो कत्लेआम किया, या गुजरात में किया, जिसपे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तो बिल्कुल साफ इसे कसाई कहा, और कहा कि बुचर ऑफ गुजरात। बिल्कुल। तो अब जो है मुज़ाकरात की जो बात हुई है, जो मंडे को तय हुआ है कि दोनों मुल्क के आर्मी के सरबराहान जो वो बैठेंगे, तो लाजमी बात है कि भारत को अब तो उसको हमारी शराइत पर, जिस तरह हमारी अफवाज पाकिस्तान के सरबराह ने कहा था कि जंग तुम शुरू करोगे, खत्म हम करेंगे, और आपने देखा कि सीज फायर जो है आज भारत की रिक्वेस्ट पर हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला ऐसे शिकस्त का सामना तो उसे करना पड़ा है। शाहजाद साहब एक चीज मुझे और बताइएगा, क्या आलमी सतह पर अब ये इदराक हो गया है कि भारत गलत था, पाकिस्तान पर झूठे इल्जामात लगाए गए, और इस बात की क्या गारंटी है कि भारत आइंदा ऐसा नहीं करेगा? क्या इस चीज के हवाले से भी कोई खास तौर पर बातचीत होना चाहिए? और इसमें ये भी ऐड कर लीजिएगा शाहिदा साहिबा कि इंटरनेशनली जैसे अमेरिका और दूसरे ममालिक जो कि एक गारंटर के तौर पर उन्होंने एक किरदार अदा किया, क्या वो भी नजर तो रखे हुए होंगे इस तमाम तर एक्टिविटीज पर? अभी देखिए, भारत ने जो अपनी अय्याराना साजिश के तहत पाकिस्तान को बदनाम करना चाहा पहलगाम वाक़े के अंदर, फौरी तौर पे उसको दुनिया ने रिजेक्ट कर दिया कि विद इन 10 मिनट्स आप किस तरीके से FIR कर सकते हैं, जबकि आपके पास अभी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, और भारत के प्रोपेगेंडे को नाकाम किया। इसी तरह पाकिस्तान की बेहतरीन सफारतकारी थी कि जिसमें आज जो है आपने देखा कि पाकिस्तान ने इंतहाई सब्र, तहम्मुल, बुर्दवारी के साथ तमाम पर अटैक्स का ना सिर्फ इंतजार किया, बल्कि
ہمیشہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں اور بھارت کو چاہیے کہ جس طرح وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ نیوٹرل ہونی چاہیے پہلگام واقعے کی، وہ بھی بھارت راضی نہیں ہوا. پھر جس طرح آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے بھارت نے حملے کیے اور اس دن جب حملے کی صورت میں ہم نے تو اپنے ڈیفینس میں طیارے گرائے، ہم نے اس وقت بھی بہت برداشت کیا. دوسرے دن جو ہے ڈرون سے حملے ہوئے اور کل رات جب میزائل سے حملہ ہوا بھرپور جواب دیا گیا ہماری جانب سے. بالکل. اچھا ٹائم بالکل ہمارا مختصر رہ گیا ہے. صادق صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اب جیسے کہ یہ وائلیشنز کی باتیں ہو رہی ہیں اور ابھی آپ ڈسکس کر رہے تھے بریک کے دوران کہ ایک ہماری شہادت کی بھی رپورٹ اس قسم کی آ رہی ہیں، تو اب جو گارنٹر ہیں ان کا کیا رول ہوگا، امریکہ کا کیا رول ہوگا، انٹرنیشنلی جو ممالک ہیں ان کا کیا رول ہوگا، اور اب نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیونکہ ابھی یہ بھی خبر سامنے آئی ہے کہ شاید پاکستان کے پی ایم بھی جو ہیں وہ پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، تو حالات کس طرح؟ اور یہ بھی ہم پوچھنا چاہیں گے کیا جو معاملہ جہاں سے شروع ہوا تھا پہلگام واقعہ، کہ اس کی تحقیقات کی جانب بھی صورتحال بدلتی نظر آ رہی ہے؟ بالکل فرحان، رات 11:05 پہ بھی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ قوم سے خطاب کریں گے. لیکن میں اس سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے وائلیشن کی اور انڈیا پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، اور اس میں امریکہ کا اب کیا رول ہوگا اگر انڈیا سیز فائر کی وائلیشن کر رہا ہے. دیکھیں انڈیا کی وجہ سے فرانس کا سر ویسے ہی دنیا کے سامنے اس وقت جھک گیا ہے. پھر اسرائیل جو اپنے آپ کو چودھری سمجھتا ہے مڈل ایسٹ کا، وہ اس وقت ذلت محسوس کر رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ انڈیا کی ابھی جو صحیح چہرہ قریب سے جب امریکہ کو نظر آئے گا، کیونکہ ابھی تو وہ دور دور سے بہت عرصے سے ان کے ساتھ ایک دوستانہ ماحول رکھے ہوئے ہیں، لیکن کیونکہ امریکہ میں اور کینیڈا میں جب انہوں نے سکھ لیڈرز کے جو سیپریٹسٹ لیڈرز ہیں جو سیپریشن کو سپورٹ کرتے ہیں، ان لیڈرز پہ جو انڈیا نے اپنی رو کے ذریعے وہاں پہ ان کو قتل کرنے کی جو سازشیں کی، تو انڈیا کا ایک ایگریسو مائنڈ جو ہے نا وہ اب ویسٹرن ورلڈ کے سامنے آ رہا ہے. اگر ان کیس دیکھیں انڈیا ابھی انڈین چینلز پاکستان پہ الزام لگانا شروع ہو چکے ہیں کہ پاکستان سیز فائر کی وائلیشن کر رہا ہے. در حقیقت یہ انڈیا کی طرف سے، اور انٹرنیشنل میڈیا بھی اور باہر کی گورنمنٹس بھی یہ سمجھ رہی ہیں کہ انڈیا تواتر سے جھوٹ بول رہا ہے. اور امریکہ کے پاس اگر انڈیا وائلیشن کر رہا ہے، اگر وہ کوئی میزائل داغتا ہے، اگر وہ کوئی ایسی چیز کرتا ہے، تو دیکھیں ان کے پاس سیٹلائٹس ہیں، وہ ان کی موومنٹ کو ٹریک کر سکتے ہیں، وہ ڈرونز کی موومنٹ کو ٹریک کر سکتے ہیں. تو انڈیا اس وقت یہ ان کے ذہن میں شاید نہیں ہے، کیونکہ وہ بہت ہی جذباتی اور بچکانہ حرکتیں کرتا ہے، تو وہ شاید یہ سمجھ رہا ہے کہ امریکہ اپنی عزت بچانے کے لیے اس کو ٹریک نہیں کرے گا. لیکن انڈیا جو ہے انڈیا کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اب ان کا ایک معمولی سا ایک حامی بچا ہے جو تھوڑا بہت جو امریکہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے. انڈیا کو تو ہم نے اچھا خاصا سمجھا دیا ہے، اور یقیناً انڈیا کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ بھارت کی جانب سے جو پاکستان پر الزامات لگائے جاتے ہیں وہ اب دنیا کے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. بالکل. آج کیونکہ ٹائم ہمارے پاس مختصر تھا، ہمارے گیسٹ سے ہم بات چیت کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایسا ٹاپک ہے شمائلہ جس پر طویل گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن وقت مختصر ہے. تمام بہت شکریہ جنہوں نے وقت دیا اور ٹائم دیا. ڈیفینیٹلی ہم نیکسٹ بھی پروگرامز میں مدعو کریں گے اور اس پر تفصیلاً بات چیت کریں گے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.